अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक हसन लपेड़ी। आज की रिएक्शन वीडियो हम बना रहे हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, ठीक है, जो नमाज का तरीका बताएंगे। बैठ के, लेट के, खड़े होने का, नमाज का जो सही तरीका है वो बयान करेंगे कि कैसे सही तरीका है, किस सही तरीके से नमाज अदा करनी चाहिए। तो इसीलिए हम इस्लाम को इंशाल्लाह आगे बढ़ाएंगे। तो चलते हैं अब वीडियो की तरफ, ठीक है। रहिएगा मेरे साथ और वीडियो फुल वॉच कीजिएगा। थैंक यू सो मच। तो आम बंदे ने बैठ के नमाज पढ़नी है जब, तो मजबूरन, और नफली नमाज बगैर मजबूरी के भी बैठ के पढ़े, सवाब आदा होगा, नमाज हो जाएगी। फर्ज नमाज बैठ के नहीं होगी जब तक कि आपकी मजबूरी बहुत बड़े लेवल की ना हो कि आप खड़े नहीं हो सकते। इसलिए बुखारी मुस्लिम में आता है कि नबी इस्लाम फर्ज नमाज के लिए सवारी से नीचे उतरते थे और नमाज पढ़ते थे जमीन पे, किबला रुख का एहतमाम करके, खड़े होके। और नवाफिल, क़ियामुल लैल, तहज्जुद और वितर भी, जो सबसे ताकीदी सुन्नत है, सुन्नत मुअक्कदा से भी बढ़ के, वो आप वितर की हद तक भी सवारी के ऊपर पढ़ते थे। और अब्दुल्लाह इब्न उमर कहते हैं हुजूर इस चीज की भी परवाह नहीं करते थे कि सवारी किस तरफ मुड़ रही है, यानी ताबीर जो आपका इस्तकबाल किबला है वो नफली नमाज के लिए जरूरी नहीं है, और सवारी पे बैठ के पढ़ते थे। किबला रुख का भी इत्माम जरूरी नहीं है नफली नमाज के लिए, फर्ज जमीन पे उतर के पढ़ने। हत्ता के वो कहते हैं कि नबी इस्लाम उस सवारी पे नमाज पढ़ते हुए सर के इशारे से सजदा और रुकू करते थे। और अबू दाऊद में आगे तफसील है कि आप रुकू के लिए थोड़ा सा सर झुकाते और सजदे के लिए थोड़ा ज्यादा, यानी आप सजदा करते ही नहीं थे ना रुकू करते थे, बल्कि सर के इशारे से, यानी ऐसे नमाज बैठ के पढ़ रहे हैं ना, रुकू के लिए यूं, सजदे के लिए यूं। ये उन लोगों के लिए जो सजदे तक पहुंच नहीं सकते। अगर कोई पहुंच सकता है तो क्याम बेशक कुर्सी पे बैठ करे, बाकी सारी नमाज सजदे तक। जो नहीं कर सकता वो लोग जो है ना ऐसे सुपरमैन बने हुए होते हैं, और वो सामने उन्होंने फटे भी लगाए होते हैं कुर्सियों के ऊपर ना, उसके ऊपर सजदा कर रहे होते हैं। ये हराम है, खिलाफ सुन्नत है। बैठ के नमाज अब इशारे से हो, बैठ के नमाज होती इशारे से है, इल्ला ये कि आप नीचे तक जा ना सके तो आप यूं करेंगे, यूं करेंगे, रुकू आप यूं करेंगे, सजदा यूं करेंगे। तो ये आपके बैठ के नमाज का तरीका है। सही बुखारी में आता है कि हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर के साथ एक शख्स ने नमाज पढ़ी, वो तशहुद में बैठा तो चौकड़ी मार के चार जानों बैठ गया, आलती पालती मार के ना। तो सलाम फेर के उन्होंने कहा ये तू क्या कर रहा है? उनका जी हजरत मैंने आपको भी देखा है इस तरह। उनका नबी इस्लाम ने तो हमें ये हुक्म फरमाया कि हम दायां पांव खड़ा करें, बाएं पे बैठे। तो जो तूने मुझे देखा है ना वो इसलिए कि मेरे पाँव में दर्द था, मैं उस तरह बैठ नहीं सक रहा था, मेरे पाँव मेरा वजन उठा नहीं सक रहे थे, तो मैंने मजबूरन आलती पालती मार के बैठा हूं। तो ये बाद लोग जब बैठ के नमाज पढ़ते, बाद लोग आलती पालती मार के भी बैठते हैं। नहीं, बैठ के जब आपने नमाज जमीन पे बैठ के पढ़नी है तो तशहुद की हालत में बैठ के नमाज पढ़नी है। तो बैठ के नमाज पढ़ने में आपने ये चीज, लेकिन फर्ज नमाज के लिए जरूरी है किबला रुख का एहतमाम करना। लेटने के लिए भी नमाज बाज़ का बैठ के नहीं को पढ़ सकता, लेटने के लिए फिर यह है कि उसकी चारपाई किबला रुख कर दी जाए, उसकी टांगे किबले की तरफ हो, और यहाँ पीछे तकिया रखने के चेहरा उसका किबले की तरफ हो। फिर ये नहीं आप कहेंगे कि ये काबे की तरफ टांगे हो गई हैं, उसका फिर शरी उज़र है। तो आप इस तरीके से वो नमाज पढ़ेगा। रह गया वजू का मसला, तो उसको उसके उसी जगह करवाएं। बाद लोग नहीं गुसल खाने तक आ सकते, अगर उसमें भी तरद्दुद है तो एक छोटी सी मट्टी की टिकिया ला के रखते हैं, उसे वो तयम्मुम कर ले। गुस्ल की जगह भी एक ही तयम्मुम का तरीका है, और वजू की जगह भी कि आपने चेहरे का और हाथों का तयम्मुम करना है। ये कलाइयों तक भी साबित है और कोनियों समेत भी साबित है, दोनों तरीके दुरुस्त है। तो आपका तयम्मुम हो जाएगा, तो इस तरीके से आप नमाज कर सकते हैं। और इस तरह की जो मरीज हज़रात हैं वो जमा सूरी कर लें, जो सबके नज़दीक जायज़ है। ज़ोहर आखिरी वक्त में पढ़े, असर अव्वल वक्त में, ज़ाहिर है वो जमात से तो नहीं पढ़ रहे होंगे, तो वो 3 नमाजों के औकात में 5 नमाजें पढ़ लेंगे। मगरिब और इशा को जमा कर लें, ज़ोहर असर को जमा कर लें, आसानी है। तो ये सारी सानियाँ वो अवेल करें। लेकिन ये बड़ी हैरानकुन बात है, मैंने कई बूढ़े बूढ़े लोग देखे हैं जो मस्जिद के दरवाजे पे आधा आधा घंटा खड़े होकर पॉलिटिक्स डिस्कस करते हैं, अपने घर वालों की, अपनी यानी जो बहुएं हैं उनकी बुराइयां बयान करते हैं, या अपने बेटों की नाफरमानियां डिस्कस करते हैं। और जैसे ही मस्जिद में जाते हैं ना, वहाँ बैठ के नमाज पढ़ते हैं, कहते हैं जी गोडे नहीं काम करते। ये केड़े गोडे ने जेडे बाहर काम कर रहे हैं, अंदर नहीं कर रहे, उन्हें फोल्ड नहीं होते। तो फोल्ड तो आपने अंदर भी नहीं करने, आप खड़े होकर नमाज पढ़े ना सारी। अगर आप आधा घंटा खड़े होके गप्पे मार सकते हैं तो 5 मिनट की आपकी नमाज होती है। फजर की हो वो भी 5 मिनट की, जोहर की बाज का 4.5 मिनट की भी हो जाती है। तो आप खड़े होकर नमाज पढ़ लें, सारी नमाज, रुकू और सजदे इशारों से करें। लेकिन कुर्सी पे आप बैठेंगे नमाज नहीं होगी। और ये हनफी बताते हैं अपनी पब्लिक को कि ये काम नहीं करना, बैठ के नमाज फर्ज नमाज नहीं होती, नफली नमाज हो जाती है, वो आप जितनी मर्जी पढ़ें। रकतों में भी भूलने का तरीका, उससे बचने का तरीका ये है कि आप पहली रकत में कुल या अय्युहल काफिरून पढ़ें, दूसरी में सूरह इखलास पढ़ें, तीसरी में कुल औज़ु बिरब्बिल फलक पढ़ें, चौथी में कुल औज़ु बिरब्बिन नास। ये अपनी रूटीन में रखें, यानी मुख्तलिफ 4 अपनी को सूरतें ऐसी फिक्स करें ताकि आपको ये पता हो। अब कुल या अय्युहल काफिरून पढ़ने के लिए एक एफर्ट पुट करनी पड़ती है।
آپ دوسری رکعت میں پہنچیں گے تو آپ کو یاد ہوگا کہ میں قل یا ایھا الکافرون پڑھ بیٹھا، دوبارہ ہی میرے کو آ رہی ہے، تو یہ دوسری ہے۔ اور یقین پہ بنیاد رکھیں گے آپ تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر آپ نے وہ 3 پڑھی ہوئی تھی تو آپ کی ایک رکعت کم نہیں ہوگی، بلکہ آپ کی ایک رکعت اس کو 4 کو پورا کر دے گی۔ یہ نہیں ہے کہ 3 اور 4 میں شک پڑا ہے تو آپ یہ کہ نہیں 4 ہی ہے اور اینڈ پہ 2 سجدے کر لیے، نماز نہیں ہوگی۔ اس طریقے سے سجدوں میں بھی ہے، اگر کسی کو شک پڑ گیا کہ میں نے 2 سجدے کیے تھے یا ایک اور کر دیں، اینڈ پہ جا کے سجدہ صاحب کے 2 سجدے کر دیں تو نماز مکمل ہو جائے گی۔ ویسے جو 2 سجدوں کے درمیان تسبیحات پڑھتے ہیں نا، رب اغفر لی رب اغفر لی، ان کو بہت کم شک پڑتا ہے کہ میں نے 1 سجدہ کیا ہے یا 2، کیونکہ جب آپ دوسرے سجدے میں جاتے ہیں نا رب اغفر لی کی آواز آپ کے کانوں میں گونج رہی ہوتی ہے۔ تو یہ ٹیکنیکل چیزیں ہیں، اور کئی ٹیکنیکل چیزیں۔ اگلے دن مجھے ایک بھائی ملے، پہلے بھی میں نے 1-2 بزرگوں کو بھی یہ مدنی ٹوٹکا بتایا تھا تو وہ کامیاب ہوئے، تو وہ بھائی مجھے کہتے ہیں، اب وہ ینگ ایک بھائی ہیں، وہ کہتے ہیں جی میں رکھتے بھول جاتا ہوں۔ میں نے کہا جب آپ نماز پڑھنے لگے نا سامنے موبائل فون پہ اپنی ویڈیو بنا لیا کریں۔ کہتے ہیں جی وہ علی بھائی میں نے آپ کی ویڈیو سنی تھی، وہ جب میں موبائل آن کر کے کرتا ہوں نا پھر نہیں میں بھولتا۔ تو میں نے کہا کیا مسئلہ، بنا لیا کرو ویڈیو۔ وہ اصل میں شیطان آپ کو نیکی سے دور کرنے کے لیے اس طرف لگا دیتا ہے، وہ بھولتے نہیں، ایک نفسیاتی بیماری بھی ہو جاتی ہے ایک، میرے ساتھ بھی بار بار زیادہ سوچنے کی وجہ سے۔ جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں گے تو اس مسئلے سے نہیں، آپ اپنی دکان کا حساب بھی کر سکتے ہیں آرام سے، تب بھی رکھتے ہیں آپ پوری کریں گے، یعنی یہ میں نہیں کہہ رہا کہ کریں آپ، لیکن میں کہہ رہا ہوں کم از کم۔ اسی لیے دیکھیں شریعت نے خشوع اور خضوع کو نماز کا حصہ نہیں قرار دیا، صرف ظاہری نماز کو کے اندر فرائض کی بات کی ہے۔ خشوع خضوع اگر ہوتی تو پھر تو آپ کو 10 دفعہ نماز پڑھنی پڑتی۔ بعض اوقات جینون بھی بندے کو کبھی بھول والا معاملہ ہو سکتا ہے، خود بخاری مسلم میں کئی احادیث ہیں کہ نبی علیہ السلام کو بھی نماز میں بھول ہوئی ہے۔ بحیثیت انسان کے ساتھ یہ نسیان والا ایک کمزوری تو لگی ہوئی ہے نا۔ صحیح بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی شخص کو، اس میں الفاظ ہیں، یہ شک پڑ جائے کہ اس نے 3 پڑھی ہیں یا 4، تو وہ شک کو مٹا کر یقین پر بنیاد رکھے اور پھر اینڈ پہ جا کے صاحب کے 2 سجدے سلام پھیرنے سے پہلے، تو اس کی نماز مکمل ہو جائے گی۔ یقین پر بنیاد رکھے، اس کا کیا مطلب؟ اگر کسی کو یہ شک پڑا کہ میں 3 پڑھی ہیں یا 4، 3 اور 4 میں ٹائی پڑ گئی، تو یقین کیا ہے؟ 3، 4 تو شک میں نا۔ اور اگر 4 اس نے پڑھی ہوئی تھی اور اس کو 3 اور 4 میں شک ہوا، تو اب یہ 2 سجدے شیطان کو ذلیل کر دیں گے۔ قرآن کی ترتیب بدل دی تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ آپ کا دل ٹیڑھا کر دے گا۔ یا قرآن کی ترتیب تو یہ بدلنا ہے کہ اگر کوئی سورۃ الناس کی 3ری آیت پہلی کی جگہ پڑھ دے، پہلی کو چوتھی پہ لے جائے، یہ ہے۔ سورت پوری کی پوری آگے پیچھے ہو جائے تو یہ قرآن کہاں سے بدلا؟ قرآن تو جس ترتیب میں نازل ہوا ہے وہ اس پہ تو آپ بھی نہیں پڑھ رہے۔ سورۃ العلق پہلی سورت ہے جو نازل ہوئی ہے، پھر تو آپ کو ہر فرض نماز میں پہلی رکعت میں سورۃ العلق پڑھنی چاہیے، کوئی بھی اس کے علاوہ پڑھی تو آپ نے ترتیب بدل دی۔ ویسے یہ فقہ حنفی والے بھی کہتے ہیں ترتیب بدلنے سے گناہگار ہوں گے، نماز ہو جائے گی سجدہ صاحب نہیں۔ حالانکہ مسلم شریف میں ہے کہ نبی علیہ السلام نے نماز پڑھی تو آپ علیہ السلام نے پہلی رکعت میں سورہ نساء پڑھی اور دوسری میں آل عمران پڑھی، ترتیب بدل دی، شکر ہے بدل دی۔ اس طرح مسلم شریف میں بھی ایک حدیث ہے کہ آپ نے وہ جو طواف کے بعد 2 نفل پڑھے نا، تو پہلی میں قل هو اللہ احد، دوسری میں قل یا ایھا الکافرون پڑھی۔ تو یہ بھی بالکل غلط ہے ان کا کانسیپٹ۔ اس طرح ایک اور کہتے ہیں جی کہ اگر آپ نے پہلی رکعت میں لمبی سورت پڑھی ہے نا تو دوسری میں اس سے تھوڑی سی چھوٹی ہونی چاہیے، اور وہ کہتے ہیں کہ کم از کم نہ 3 آیات کا فرق ہونا چاہیے۔ تو سر بخاری مسلم میں حدیث ہے نبی علیہ السلام عید میں اور جمعے میں پہلی رکعت میں پڑھتے تھے سبح اسم ربک الاعلی اور دوسری میں سورۃ الغاشیہ۔ تو سورۃ الغاشیہ تو بہت بڑی ہے سورہ سبح اسم ربک الاعلی سے، اس کی آیات اس سے کئی زیادہ ہیں۔ باقی مرد و عورت کی نماز کے جو فرق کے حوالے سے میں اس کے بارے میں کوئی فائنل اوپینین ابھی تک اس طریقے سے ریکارڈ نہیں کروایا۔ میرا موقف فی الوقت غامدی صاحب کے ساتھ ہے کہ مرد و عورت کی نماز کا فرق نہیں ہے۔ بہرحال اس میں تحقیق کروں گا، ہو سکتا ہے اس میں مجھے کوئی موقف اور بھی مل جائے، اس لیے میں اپنی فائنل ورڈنگ اسی وقت ہی دوں گا انشاءاللہ جب میں اپنی تحقیق مکمل کروں گا۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین۔ انجینئر محمد علی مرزا
مرزا کی ویڈیو یہ نماز کے ٹاپک پہ بتایا, اور آپ نے دیکھا ہوگا پسینہ مجھے کافی آ رہا تھا, جس کی وجہ سے نا میں بار بار ایسے کر رہا تھا, کیونکہ یہاں پاکستان میں لائٹ کا بہت ایشو ہے, ٹھیک ہے. اور جس کو میری ویڈیو اچھی لگی تو انشاءاللہ میں ایسی اچھی ویڈیوز اور دین کے بارے میں ویڈیوز بناتے رہیں گے, ریئیکشن, جس سے یہ ہے کہ دین پھیلے گا, دین جتنا ہو سکے گا پھیلے گا انشاءاللہ, دین پوری دنیا میں پھیلائیں گے. آپ سب بھائیوں کا سپورٹ چاہیے, اور آپ سب میری ویڈیو کو لائک سبسکرائب شیئر کرنا نہ بھولیے گا. حسن لائبریری پہ آپ کو اتنی پیاری خوبصورت ویڈیوز ملتی رہیں گی. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اوکے, اللہ حافظ.